आदाब दोस्तों, मैं शफीक कुरैशी आप सभी को अपनी चैनल कश्मीर शोबिज़ में खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं बिज़ी हूँ एक शादी में, तो लेकिन शादी छोड़ के दिन में जाना पड़ा प्ले देखने के लिए, क्योंकि अमीन भट्ट साहब अपने दोस्त हैं। उन्होंने स्पेशली दावत दी थी कि आप आइएगा। वैसे मैं हर प्ले देखने जाता हूँ, अगर किसी और का प्ले भी होता तो फिर भी जाता, लेकिन आज ये दावत छोड़ के जाना पड़ा। तो चलिए, प्ले देखा हमने, काफ़ी लोग थे। आज हॉल निसफ से ज़्यादा भरा हुआ था। तो ये इसलिए था क्योंकि अमीन साहब का प्ले था। अमीन साहब का नाम सुन के लोग आए थे, और काफ़ी लोगों को अमीन साहब ने खुद कार्ड भेजे थे, व्हाट्सएप किया था। तो उनका मान रखते हुए काफ़ी लोग आए थे। और मैंने पहले भी कहा था कि हमारी एक डायरेक्टर थी, उसने कहा कि अगर आपने ऑडियंस जमा करना है, या तो एक जो राइटर है वो अपना नाम ऐसा बनाए कि उसका नाम सुन के लोग आएँ, या फिर जो डायरेक्टर है वो अपना नाम ऐसा बना ले कि उसका नाम सुन के लोग प्ले देखने के लिए आएँ, या फिर राइटर हो जिसका ऐसा नाम हो कि लोग उसका प्ले देखने आ जाएं, और फिर ख़ासकर जगह वो ऐसी हो अप्रोचेबल कि सब आराम से आ सकें प्ले देखने के लिए। तो आज का जो प्ले था, इसका नाम था अप्रैल फूल। ये अमीन साहब ने कहीं पे कुछ एक आर्टिकल पढ़ा था इसमें पेपर में, तो उससे मुतासर होकर उन्होंने वो प्ले लिखा है। इस वजह से मुझे इस प्ले में अमीन भट्ट कहीं नज़र नहीं आया, क्योंकि आइडिया उसका है ही नहीं। अगर ये आइडिया उसके अंदर से, उसके जहन से जन्मा होता तो उसमें अमीन भट्ट नज़र आता, ज़रूर बेशक होता उसमें, लेकिन ये उधार लिया हुआ एक आइडिया था, इसलिए इसमें मुझे कहीं अमीन साहब नज़र नहीं आया। हाँ, कहीं कहीं बीच में लगा के अमीन साहब कहीं झांक रहा है, कुछ सीन में, किसी डायलॉग में, कुछ जेस्चर्स लोगों के, आर्ट एक्टर्स के, उनमें लग रहा था कि हाँ कहीं अमीन साहब है, कहीं कहीं नज़र आया अमीन साहब, लेकिन अमीन साहब का प्ले नहीं लग रहा था ये। और दूसरी बात, ये जो प्ले लिखा है अमीन साहब ने, इसका जो ट्रीटमेंट दिया है उन्होंने, वो मुझे पूरा थिएट्रिकल नहीं लगा। एक टीवी बना हुआ है बड़ा सारा स्टेज पे, जहाँ दो एंकर बैठेंगे, वो एंकरिंग कर रहे हैं, फिर वो बोलेंगे कि हमारा जो हमारा कैमरामैन है वो इस वक्त जाए वकूफ़ पे हाज़िर है, वो वहाँ पे बात कर रहा है, फिर वहाँ ऑफ, यहाँ ऑन, वहाँ ऑफ, यहाँ ऑन, और इतना क्विकली 2-2 मिनट के बाद सीन चेंज हो, तो वो जमता नहीं है ना। वो सब एंकर का सीन जमता है, और जो स्टेज पे दूसरा कैमरा लेके वो एंकरिंग कर रहा होता है ना, उसका सीन जमता है, और लोगों के जहन आर पार जाते रहते हैं। या तो ये जो सीन है ऐसे, इनमें ज़बरदस्त रिहर्सल होनी चाहिए। और ये जो प्ले लिखा भी है अमीन साहब ने, अब जो भी उन्होंने ट्रीटमेंट दिया है, इसके लिए कम से कम 3 महीने की रिहर्सल हो, तब जाके ये प्ले लगेगा। इस तरह ये लगता नहीं था कि ये स्टेज प्ले है, स्टेज के लिए लिखा गया या नहीं। हालांकि अमीन साहब ने शायद स्टेज के लिए लिखा है, लेकिन इतने छोटे छोटे सीन होते नहीं हैं स्टेज पे, मुश्किल होता है उनको कवर करना। जो अमीन साहब ने लिखे हैं, 2 मिनट का सीन है, 1 मिनट का सीन है, ऐसा तो इतने चेंज ओवर होते नहीं है स्टेज प्लेस में, क्योंकि वो इम्पैक्ट नहीं छोड़ते हैं। जब एक सीन बाज़ाब्ता सीन होता है, तो 3-4-5 मिनट का सीन हो, अच्छा डायलॉग वाला ये हो, तो इम्पैक्ट रहता है। या अगर वैसे कोई जेस्चर्स हो, ज़रूरी भी नहीं कि डायलॉग हों, लेकिन कुछ जेस्चर्स ऐसे हों जो एक्टर्स करते हैं, उनसे भी काफ़ी कुछ कन्वे होता है। बहुत चीज़ें होती हैं जो डायलॉग से नहीं, जो डिफरेंट चीज़ों से, एक्शन से, डांस से, मूवमेंट से इंसान कन्वे कर सकता है। जैसे अभी ये प्ले जब शुरू हुआ, तो शुरू में इसमें एक ब्लू लाइट ऑन की थी, उसका इफ़ेक्ट था, और कुछ लोग चल रहे थे, ऐसे लगा कि शायद ये पानी दिखाया गया है, क्योंकि ब्लू लाइट है, नीचे वो ऐसे कुछ तैर रहे हैं, तैर भी नहीं रहे थे, समझ नहीं आ रहा था क्या है। तो वो एक तरीके से अच्छा भी था, क्योंकि उन्होंने कुछ जानवर ही दिखाए थे। पहले लोगों को लगा शायद ये कुछ पानी दिखाया है, पानी में मछलियाँ तैर रही हैं, तो लेकिन वो मछलियों की तरह तैर नहीं रहे थे, चौपाइयों की तरह ही चल रहे थे। तो लेकिन उनका जो फेस था वो हिडन था, पूरी बॉडी वो सफ़ेद कपड़े से हिडन थी। तो वो भी ठीक है कि वो क्लियर नहीं किया था उन्होंने कि ये क्या है, कौन जानवर है, तो कौन से जानवर हैं, क्या है। तो इस तरह वो मुबहम चीज़ एक थी, तो उसको देखने वाला खुद सोच सकता था ये क्या है क्या नहीं है।
تو لیکن اب جو دیکھیے ایکٹرز میں کیا پرابلم ہوتی ہے، اس میں اگر وہ جانور ہی چلانے تھے تو ان کا وہ چلن ایک جیسا ہونا چاہیے تھا، لیکن کچھ وہ ایسے چل رہے تھے، پیچھے سے کچھ ایسے بیٹھے تھے، نیچے بیٹھے تھے، تو سب سوچ رہا تھا کہ کیا ہے، کون سا جانور دکھایا ہے، کیا دکھایا ہے وغیرہ، کیونکہ ایکٹر نے تو اپنی کمزوری کی وجہ سے وہ کر دیا، اور لیکن جب جو دیکھنے والے لوگ بیٹھے ہیں ہال میں، انہیں تو مطلب نکالنا ہے کہ اگر یہ ایک بندہ یہ چوپایا سا چل رہا ہے لیکن دوسرا کچھ نیچے جھکا ہے پیچھے سے، یہ کیا چیز کنوے کر رہا ہے وغیرہ، تو وہ چیز وہ بھی ایک پرابلم تھی۔ اور مجھے بھی پتہ ہے کہ یہ جو اسکرپٹ ہے یہ کوئی 20 دن پہلے شاید دیا انہوں نے، جو گروپ ہے انہوں نے، تو 20 دن میں تیار ہونے والا یہ پلے تھا نہیں۔ اور دوسری بات یہ بھی میں نے کہا کہ یہ جو اس میں اسٹیج ٹریٹمنٹ کافی حد تک کم تھا، اگر اس کو ہم ریڈیو پہ کریں تو آرام سے ہو جائے گا، اچھا ہو جائے گا، زیادہ اچھا امپیکٹ ڈالے گا لوگوں سننے والوں کی نظر میں، یا ٹی وی پہ بھی، لیکن اسٹیج پہ جو میں نے کہا یہ جو بار بار سین بدلنے یہ بہت مشکل تھے۔ اور اس پلے میں وہ امین صاحب کا روح نہیں تھا، وہ میں ببانگ دہل کہہ سکتا ہوں، کیونکہ جو مجھے پتا امین صاحب کی تھاٹ کیا ہے، امین صاحب کی سوچ کیا ہے، وہ تھاٹ کہیں اس میں نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے کہا آپ سے کہ بس کہیں کہیں لگ رہا تھا کہ ہاں جی ہاں شاید امین صاحب کہیں جھانک رہا ہے۔ اینڈ پہ جو امین صاحب دکھے، اینڈ پہ محمد امین بٹ تھا، جب اینڈ ہوتا ہے اور جو گدھا ایک بندہ اس میں ڈھونڈتا رہتا ہے پورے پلے میں، تو پھر وہ کہتا ہے کہ ہاں مجھے میرا گدھا مل گیا، تو سب کو دکھاتا ہے ایسے، یہ فوٹو میرے گدھے کا فوٹو یہ ہے، سب کے ایک ایک کر کے دکھاتا ہے، پھر آڈینس کو دکھاتا ہے، تو وہ ایک شیشہ ہوتا ہے، آئینہ ہوتا ہے، اور کہتا ہے کہ اگر آپ سمجھ جاؤ گے کہ اپنے جو ہر ایک انسان کے اندر ایک گدھا ہے تو بیوقوفی ہے یا سوچ صحیح نہیں ہے، اگر آپ اپنی سوچ کو پہچان لیں تو صحیح فیصلے کرنے لگیں تو کافی معاملات سدھر سکتے ہیں، کافی معاملات سیٹ ہو سکتے ہیں۔ تو وہاں پہ امین صاحب دکھے پوری طرح۔ تو باقی مجھے لگتا ہے، اور یہ کچھ جیسے جلدی میں لکھا امین صاحب، وہ اچھا پلے لکھتے ہیں، کیوں انہوں نے اتنا یہ کچھ جلدی میں لکھا ہے، وہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اتنے چھوٹے چھوٹے سین نہیں جمتے ہیں ایسے اس پہ اسٹیج پہ، لیکن انہوں نے لکھا، یا تو انہوں نے ایک بار لکھا ہے تو لکھ دیا ہے، وہ لکھنے میں بھی وہ کافی آلسی ہیں، انہوں نے لکھا اور دوبارہ پڑھا بھی نہیں کہ میں اس کو تھوڑا چینج کروں، کوئی چیزیں وہ چیزیں دکھ رہی تھیں، تو کئی لوگوں کو تو کافی سے سمجھ بھی نہیں آئی، لیکن وہ تو الگ بات ہے، کوئی نہ سمجھ پائے پلے، اس کے لیے ہم رائٹر کو نہیں بولیں گے تم اپنے معیار سے نیچے اتر کے لکھو چیز، ہمیں اپنا معیار بڑھانا ہے، وہ ضروری چیز ہے۔ لیکن میں نے یہ کہا کہ جو ہونا چاہیے تھا اسٹیج پلے کی جو ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے تھا اس میں ان رائٹنگ بھی، وہ نہیں تھا، اس وجہ سے سین جم نہیں رہے تھے، مطلب پلے میں گرپ نہیں تھی کہ اب کیا ہوگا، اب دیکھ رہے تھے سب لوگ، ہاں جی چل رہا ہے پلے، چل رہا ہے، جو ایک تڑپ ہوتی ہے، یا وہ کلائمیکس یا ڈراماٹک، اتنا ڈرامہ نہیں تھا، ڈرامہ ایلیمنٹ اتنے نہیں تھے، یا وہ ایکٹرز کریٹ نہیں کر سکے، کیونکہ میں نے کہا کہ وہ انڈر ریہرسل پلے تھا، کوئی 20 دن پہلے انہوں نے پلے لیا، پھر کب یاد کیا ہوگا، کب ریہرسل کی ہوگی، تو مجھے کل بھی اس کی ہیروئن ملی تھی، اس نے کہا کہ میں نے کوئی ریہرسل کی نہیں ہے ایکٹرز کے ساتھ، اب کل میں کس کے ساتھ کس کے اپوزٹ کام کروں گی مجھے پتہ ہی نہیں ہے۔ وہ دکھا بھی، کیونکہ شافیہ رول کر رہی تھی، وہ بڑی اچھی ایکٹریس ہے، اس نے اپنا اچھا رول نبھایا، لیکن اس کے اپوزٹ جو لڑکا تھا وہ ڈائلاگ بھی بھول گیا، بڑا ڈاؤن بھی ہو گیا ایکٹنگ میں وغیرہ، تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جب ہم پوری ریہرسل نہ کریں پلے میں، تو اس لیے شاید کچھ ایکٹرس کی بھی کمی رہی جو سین جم نہیں پائے، اور کچھ یہ بھی کہ میں جو بتا رہا ہوں کہ ٹریٹمنٹ، اس تھیٹریکل ٹریٹمنٹ نہیں تھا، اسی لیے وہ ڈرامہ ایلیمنٹ اس میں پیدا نہیں ہوا، یا جیسے کلائمیکس کی طرف چیز جاتی ہے پھر ایک کلائمیکس بنتا ہے، تو وہ اس طرح نہیں بنا جو بننا چاہتا ہے، جو اندر سے بنتا ہے کہ ہاں اب کیا ہوگا کچھ ہو رہا ہے ایسا، وہ اتنا جم نہیں پایا۔ اب آج میں بزی ہوں، یہاں شادی میں زیادہ باتیں نہیں کر سکتے ہیں، میں نے اب اپنے ریلیٹو بیٹے کو پکڑا، میں نے کہا تھوڑا یہاں کیمرہ ہاتھ میں لو، میں 2-4 باتیں کر رہا ہوں، کیونکہ لوگ پکڑتے ہیں، سر آپ نے پلے دیکھا لیکن اس کے بارے میں کچھ بولا نہیں، کل کے پلے کے بارے میں کچھ بول نہیں سکا، اس سے پہلے بھی ایک پلے ہوا میں دیکھ بھی نہیں سکا، لیکن اب آج امین صاحب کا پلے تھا تو کہا کہ سب نے کہا کہ ہم
इंतज़ार में रहेंगे कि आप क्या बोलोगे प्ले के बारे में, और अमीन साहब आपके फ्रेंड हैं तो कोई दोस्ती नहीं होनी चाहिए। तो मैंने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है। अमीन साहब और मैं हम तो डिस्कस करते हैं आपस में, एक की चीज़ को बोलते हैं ये अच्छी है, ये ख़राब है, या कुछ चेंजेस करो, हम सजेस्ट करते रहते हैं एक चीज़ आपस में। हालांकि ये प्ले पहले भी हो चुका है, लेकिन मैंने तब नहीं देखा था, मैंने आज ही देखा पहली बार। तो लेकिन एक अच्छी बात है कि जो ग्रुप है फ़िरोज़ कल्चरल सोसाइटी, उन्होंने एक अच्छा स्क्रिप्ट लिया। अब उनकी गलती है कि उन्होंने लेट लिया, उनके पास टाइम कम था तैयार करने का, लेकिन एक अच्छा है कि जो सिलेक्शन ऑफ स्क्रिप्ट थी उनकी अच्छी थी। अगर वो कोई और बकवास प्ले लेते फिर उसमें वो अंडर रिहर्सल भी होता, कमज़ोरी होती प्रोडक्शन में, तो लोग तंग आ जाते। लेकिन इसमें जो स्क्रिप्ट वगैरह है, इसका एक थीम है, तो उसने पकड़ के रखा लोगों को। तो ये अच्छी बात है कि इंसान का स्क्रिप्ट अच्छा होना चाहिए, फिर उसमें बाकी कमियाँ उनकी छुप भी जाती हैं। तो ये अच्छी बात की थी रफ़ीक डार साहब ने, जो डायरेक्टर हैं उस थिएटर ग्रुप के, फ़िरोज़ कल्चरल सोसाइटी, और शबीर अहमद उसके प्रेसिडेंट हैं। तो वो दोनों ढूंढ रहे थे प्ले, काफ़ी देर से मुझे भी कहा उन्होंने, हम प्ले की तलाश में हैं। तो इस वजह से मुझे पता है कि ये बहुत ही कम अरसे में तैयार हुआ, बहुत ही कम अरसे में ऐसा प्ले तैयार करना भी बहुत कार्यदार्द वाला मामला है, और उन्होंने कर दिया, तो उसके लिए उनको भी मुबारक कि चलिए उन्होंने कुछ तो खड़ा करके दिखाया हमें। अगर उनको टाइम मिला होता पूरा टाइम, तो इसको और अच्छी तरह कर सकते। और अमीन साहब भी शायद दोबारा इसके बारे में सोचें और कुछ चेंजेस इसमें कर दें, ताकि तीसरी बार ये प्ले ज़्यादा अच्छा हो। चलिए, आखिर पे यही गुजारिश करूँगा कि आप मेरी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चलिए, अब कल प्ले है दूसरा, दरवेशनामा। देखना तो ज़रूरी है, लेकिन मैंने कहा यहाँ पे शादी है, कल दिन में दावत देनी है यहाँ पे। अब मैं देखता हूँ, टाइम मिला तो देखूँगा, नहीं मिला तो शायद ना देख पाऊँ, उसके बारे में बात भी नहीं कर पाऊँगा। ये कल की बात कल देखते हैं। और आज थोड़ी देर बाद मैं ऑनलाइन आ जाऊँगा, लाइव आ जाऊँगा, क्योंकि मैंने कल कहा था कि हम जो बारात, जो दुल्हन लेके आएगी बारात, वो डोली में आएगी, तो वो डोली हम आपको आज लाइव दिखाएंगे। तब तक के लिए शुक्रिया, खुदा हाफिज़, शब खैर।